औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की जो मेरी वीडियो है वो है मोहब्बत के लिए, और ऐसी मोहब्बत जिसको आप पाना चाहते हैं, या फिर ऐसी मोहब्बत जिनके दिल सख्त हैं, पत्थर हैं, पिघलते नहीं, गरम मिजाज लोग हैं और नरमी से पेश नहीं आते। और अगर आप उनको ठीक करना चाहते हैं, उनके दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहते हैं, तो आप इस वजीफे को कर लें तो इंशाअल्लाह ये तमाम परेशानी जो है वो खत्म हो जाएगी। लेकिन जो भी आप वजीफा करें, जो भी आप अमल करें, उसमें पहली जो चीज है वो ये होनी चाहिए कि आपका जो जहन है, आपका जो दिल है, वो जो है पाकीज़ा होना चाहिए, पाकीज़गी होनी चाहिए। अगर दिल और कल्ब आपका पाकीज़ा होगा तो तब ही आपके अमल जो है वो असर करेंगे। और हर इंसान के लिए जरूरी है कि अगर वो मोहब्बत बढ़ाना चाहता है या मोहब्बत को हासिल करना चाहता है तो उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले, यानी कि उसको शरीके हयात बनाए, यानी कि उससे शादी करे। सिर्फ और सिर्फ टाइम पासिंग के लिए, वक्त गुजारने के लिए आप कतई ये वजीफा ना कीजिएगा। अगर आप ये वजीफा इस तरह करेंगे तो उसके नुकसान के आप खुद जिम्मेदार होंगे। वो आपको फायदा नहीं देगा बल्कि आपका उल्टा नुकसान होगा। तो काइंडली प्लीज आप जो भी वजीफा करें, जो भी अमल करें, आप नेक नियति के साथ किया करें कि आप लोग जो है इसके साथ जिंदगी बसर करेंगे, इसको अपनी वाइफ बनाएंगे, चाहे वो लड़की है या लड़का। लेकिन दोनों की जो नियत इरादा होता है वो पाक साफ होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह ये जो मैं आपको वजीफा बता रही हूँ, और वो जिनके महबूब जो बहुत ही सख्त दिल होते हैं, बहुत ही सख्त दिल होते हैं, इंशाअल्लाह इस अमल से उनके दिल जो है वो मोम की तरह पिघल जाएगी। लेकिन शर्त जो है वही मैंने शर्त आपके लिए रखी है कि अगर आपके दिल और जहन जो है वो पाक साफ होंगे तो उसमें आपको कभी नाकामी नहीं होगी, इंशाअल्लाह आपको कामयाबी ही कामयाबी होगी। तो दोस्तों, मेरी ये चंद छोटी से छोटी जो बातें मैं आपको समझाती हूँ उनको आप गौर से सुना करें, वजीफे को भी आप गौर से देखा करें, सुना, ताकि आप जब व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करते हैं तो आपको वजीफे के मतलब जो है कोई भी आपका सवाल नहीं होना चाहिए। नंबर आप लोगों की हेल्प के लिए दिया गया है कि अगर किसी किस्म का कोई मसला आप हल करवाना चाहते हैं, जादू बंदिश का है, जिन्नत का है, या फिर आप लोग खुद अमल नहीं कर सकते, खुद वज़ाइफ के लिए टाइम नहीं है, तवीज़ात के थ्रू आप काम करवाना चाहते हैं, तो आप हमारे कॉन्टेक्ट नंबर पर राब्ता कीजिए, हम लोगों से काम करवा दें, ठीक है। इस तरह के और नए अच्छे और नई वीडियोस देखने के लिए आप हमारे गूगल पर सर्च कर सकते हैं www.dailybestwazifa.com। उस पर भी सर्च करके आपको नए वज़ाइफ मिल सकते हैं। इसके अलावा जो एंड्रॉयड मोबाइल है उसमें आप हमारी ऐप है डेली बेस्ट वजीफा, आप उसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं, और इसका लिंक जो है वो आपको वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें से आपको लिंक इसका मिल जाएगा ऐप का, ठीक है। तो ये जो वजीफा आपको बताने जा रही हूँ वो है सूरत लहब का, जो कि कुरान मजीद की, कुरान हकीम की सबसे अजीम सूरत है। तो आपने इसको अच्छे तरीके से इस वजीफे को समझ लेना है। यहीं पर वीडियो में ही आपने इस वजीफे को इतने अच्छे तरीके से समझ लेना है कि आपके माइंड में हर चीज अच्छे तरीके से बैठ जाए। अगर समझ नहीं आता तो काइंडली आप वीडियो को फिर से सुन लिया करिए, वहां पर कांटेक्ट करके मत सवालात किया करिए, ताकि ना आपका टाइम वेस्ट हो, ना ही दूसरे लोगों का जो कि मजबूर है, परेशान है, और जिनकी हेल्प के लिए हम लोगों ने ये नंबर दिया हुआ है, और उनका टाइम वेस्ट ना हो। वो जो मजबूर लोग हैं जो हम लोगों से तवीज़ात लेना चाहते हैं, आप काइंडली वीडियो को 2 से 3 बार सुन लिया करें, गौर से सुन लिया करें, डाउनलोड कर लिया करें, लेकिन जैसा भी करें यहीं पर आप समझा करें, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से समझाती हूँ। तो आपने इसका पढ़ने का जो तरीका है, सबसे पहले आपने 3 दिन जो है दुरूद पाक का जो विरद है वो लाजमी कर लेना है। उसके बाद आपने इस जो वजीफे को वो किस तरीके से आपने स्टार्ट करना है कि जैसा कि सूरत लहब के कुल जो आदाद हैं वो 5826 हैं, ठीक है। अब
ان کو 3 درجے میں اگر تقسیم کریں تو اس کا جو عدد ہوتا ہے وہ بنتا ہے 46 یعنی کہ 46۔ اب آپ نے اس کو اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ جو لڑکی ہے، آپ نے اگر لڑکی ہے اس کا نام، اس کی ماں کا نام، اور اگر لڑکا ہے تو وہ لڑکی کا نام، اس کی ماں کا نام، اگر لڑکی کر رہی ہے تو وہ لڑکے کا نام اور اس کی ماں کا نام، ان کے نام کے آپ نے اس طرح کرنا ہے، اعداد نکال لینے ہیں۔ اعداد آپ کو گوگل سے بھی مل جائیں گے، ٹھیک ہے، آپ نے وہاں پر سرچ کر لینا ہے اور وہاں پر اعداد آپ نے دے لینے ہیں، اپنے نام کی اعداد نکال کے ان کو کاؤنٹ کر کے ان کو جمع کر لینا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اس کی جو تعداد آئے گی اس کے مطابق آپ نے جب نیا چاند نکلے گا تو اس وقت آپ نے بعد نماز عشاء اپنے گھر کو بعد نماز عشاء آپ نے اس طرح کرنے کہ جس روم میں آپ بیٹھیں گے، جہاں بھی آپ وظیفہ کرنے کے لیے بیٹھیں گے، وہاں آپ کا جو مطلوب ہوگا، جو آپ کا محبوب ہوگا، آپ نے اس سائڈ پہ جو ہے نا اپنا رخ کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اور سورۃ لہب کو پڑھنا ہے۔ یہ عمل جو ہوگا وہ آپ کا عمل ہوگا 21 دن کا، 21 روز کا یہ آپ کا عمل ہوگا۔ اس لیے میں نے آپ سے پہلے بھی بتایا ہے کہ درود پاک کی آپ نے پہلے ہی سے 3 دن کے لیے ورد کرنا شروع کر لینا ہے تاکہ آپ کا جو زبان ہے اس میں اثر آ جائے، آپ کی زبان میں جو ہے وہ پاک صاف ہو جائے، اور آپ نے ہر عمل کو سٹارٹ کرنے سے پہلے جو ہے اول و آخر آپ نے 21 بار جو ہے درود پاک جو ہے وہ لازمی پڑھنا ہے، اس کو آپ نے پڑھنا نہیں بھولنا۔ تو ہم بھی ایک دفعہ درود پاک کا نذرانہ جو ہے وہ پیش کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ تو دوستو ہم نے درود پاک کا نذرانہ پیش کر دیا ہے، تو آپ بھی درود پاک کا نذرانہ لازمی پیش کیا کریں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں۔ تو آپ نے جو تعداد ہوگی، جو تعداد ناموں کی نکلے گی، اس تعداد کے مطابق آپ نے جو ہے سورۃ لہب آپ نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے حشب جات کا ضرور استعمال کرنا ہے، آپ لبان بھی، امبر یا لبان بھی آپ وہاں پر جو ہے اپنے روم میں جلا سکتے ہیں، یا پھر آپ اگر بتی کا استعمال کر لے، عطر وغیرہ کا استعمال کر لے، لیکن جب بھی آپ بیٹھیں گے وظیفہ کرنے کے لیے، 21 دن کا وظیفہ ہوگا، اس میں آپ نے حشبو جو ہوتی ہیں اس کا لازمی استعمال کرنا ہے۔ حشبو کو آپ نے قطعی وظیفے کی طرح مس نہیں کرنا، اور 21 دن کا وظیفہ آپ نے پورا کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی۔ کامیابی ہونے پر آپ نے جلد از جلد جو ہے اس کو شریک حیات بنانے کی کوشش کرنی ہے، یعنی کہ آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ آپ کی لائف پارٹنر بن جائے، آپ اس سے شادی کر لے۔ اگر آپ شادی نہیں کریں گے تو آپ کی زندگی میں بہت ساری مشکلات بھی آ سکتی ہیں۔ اس وظیفے کو سٹارٹ کرنے سے پہلے بھی میں نے یہی چیز آپ کو سمجھائی ہے کہ آپ جب بھی وظیفہ کریں گے تو آپ نے جو ہے نا اپنا ذہن جو ہے، اپنا دل جو ہے وہ پاک صاف ہونا ہے، کہ آپ نے ارادہ کرنا ہے کہ آپ اس سے شادی کریں گے۔ تو ہوپ کہ آپ کو یہ میرا چھوٹا سا وظیفہ، چھوٹا سا عمل جو ہے پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجئے، شیئر کرنا نہ بھولیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملیں گے ایک نئے اور اچھے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔